अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान एक नई जगह से, बिकॉज ऑफ कोर्स देयर आर सम चेंजेस, और चेंज शायद हमेशा अच्छा होता है। सो लेट्स सी हाउ दिस चेंज इज गोइंग टू वर्क आउट फॉर अस। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं पॉजिटिविटी की। ऑफ कोर्स व्हाट वी आर आल्सो सीइंग इज कि गवादर पोर्ट पे बड़ा तेजी से काम हो रहा है। हाल ही में होने वाले प्राइम मिनिस्टर साहब के वहां के विजिट पे उन्होंने कुछ अहम बातें की। किस तरह गवादर का मुस्तकबिल, बलूचिस्तान का मुस्तकबिल न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इस पूरे खित्ते पे असरअंदाज होता है, इस पे भी उन्होंने गुफ्तगू की। आइए सबसे पहले आपको इस हवाले से दिखाते हैं एक रिपोर्ट और फिर इस पे करेंगे कुछ बातचीत। पहले वाले जो आए वजीर आजम या मुल्क के सरबराह, उन्होंने वो तवज्जो बलूचिस्तान को नहीं दी जो देनी चाहिए थी। गवादर में तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और मुफाहमती याददाश्तों की तकरीब। वजीर आजम ने अपने खिताब में कहा, गवादर के 2200 एकड़ के जोन्स को हमने खोल दिया है। पाकिस्तान बड़ा अजीम मुल्क बनने जा रहा है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट गवादर को दुनिया से मुंसलिक करेगा। वन विंडो ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं, जिससे सरमायाकारों को सहूलत मिलेगी। अब हम इंशाअल्लाह एक वन विंडो ऑपरेशन के ऊपर जा रहे हैं। इन्वेस्टर्स होते भी ऐसे हैं, जब वो देखते हैं कि एक मुल्क में सर्विस अच्छी है, इन्वेस्टमेंट की उनको प्रॉफिट मिल रहा है, उनको फायदा हो रहा है, नफा हो रहा है, तो फिर और इन्वेस्टर्स इस तरह आते हैं जिस तरह मक्खियां शहद के ऊपर आती है। ये एक प्रिंसिपल है। बलूचिस्तान की कारोबारी शख्सियात और अमायदीन से खिताब में वजीर आजम ने माजी के हुक्मरानों पर कड़ी तनकीद की। एक नवाज शरीफ ने 24 लंदन में ट्रिप्स की अपने दौर में, तो बलूचिस्तान तो मेरे ख्याल में वो 2 दफा भी नहीं आया। और दूसरा आसिफ जरदारी, उसने 51 दुबई की ट्रिप्स की, मेरे ख्याल में 1 दफा भी यहाँ नहीं आया होगा। वजीर आजम ने पड़ोसी मुल्क में बदअमनी का भी जिक्र किया। बोले, अफगानिस्तान में खाना जंगी हुई तो पनाह गुज़ीनों के मसाइल पैदा होंगे। कोशिश है तालिबान और पड़ोसी ममालिक से बात करें ताकि सियासी तस्फिया हो सके। हमसाए अफगानिस्तान के, हम सब कोशिश करें कि वहाँ एक पॉलिटिकल सेटलमेंट हो, वहाँ इंतशार ना हो। जो सारी ट्रेडिंग लिंक है हमारी सेंट्रल एशिया से, वो सब मुतासर हो जाएंगी। तालिबान से भी बात करें कि किसी तरह एक पॉलिटिकल सेटलमेंट हो जाए वहाँ, बजाय ये कि वहाँ ये सिविल वॉर चलती रहे। वजीर आजम का कहना था कि पाकिस्तान का सोचने वाला बलूचिस्तान का जरूर सोचेगा। उनकी तरजीह इलेक्शन जीतना नहीं, खिदमत करना है। जी जनाब, आपने देखा कि किस तरह माजी की हुकूमतों और हुक्मरानों पे वजीर आजम साहब ने तनकीद की। यकीनन एक सुनहरी बाब का उन्होंने इंदिया दिया जब हम बात करते हैं बलूचिस्तान की खुसूसी फोकस है। लेकिन इमरान खान साहब को भी शायद ये याद दहानी कराने की जरूरत है कि उनके टर्म का भी काफी अरसा गुजर चुका है, और अगर वाकई इन नंबर्स को गिना जाए कि कौन कितनी दफा बलूचिस्तान आया है, तो शायद उनकी कारकर्दगी भी बहुत ज्यादा जबरदस्त नहीं है। खैर जी, इस हवाले से बात करते हैं। मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ऑफ कोर्स एक रिनाउंड इकोनॉमिस्ट भी हैं, मईशत पे, इक्तिसादी सूरत हाल पे गहरी नजर रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल साहब। वालेकुम सलाम। सर, किस तरह देखते हैं हालिया दौरे को वजीर आजम साहब के बलूचिस्तान में, और उनका जो कहना है कि जी माजी के हुक्मरानों ने इग्नोर किया है बलूचिस्तान को। उनकी अपनी कारकर्दगी, उनकी मौजूदा हुकूमत का किस हद तक आपके ख्याल में फोकस रहा है बलूचिस्तान की तरक्की की तरफ? मैं समझता हूँ कि ये भी एक पॉजिटिव यू टर्न है इमरान खान का टुवर्ड सी पैक। जब वो आए तो उनके वुज़रा ने सी पैक के खिलाफ बयानात दिए और एक किस्म का में हॉल्ट भी नजर आया और तवज्जो कम भी नजर आई। लेकिन फिर उसके बाद उन्हें एहसास हुआ कि सी पैक जो है वो पाकिस्तान के लिए जरूरी है, पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए जरूरी है। और बिल्कुल अगर हमने गवादर को ऑपरेशनल ना किया, वहां तरक्की ना की, उससे फायदा न उठाया, तो ये बहुत बड़ा जुर्म होगा पाकिस्तान के साथ। मैं इसको कुताई या नाअहली नहीं करता। वो ठीक है, माजी की हुकूमतों को उन्होंने उसका जिम्मेदार ठहराया है, लेकिन वो शायद ये कहना भूल गए कि मुशर्रफ साहब ने सिंगापुर की एक कंपनी को गवादर देकर बहुत बड़ा पाकिस्तान के साथ जुल्म किया था, और ये उसी वक्त चाइनीज को दिया जाना चाहिए था, और बाद में फिर दिया गया चाइनीज को। और अब एक बहुत अच्छी बुनियाद अवेलेबल है इमरान खान साहब को गवादर को लॉन्च करने के लिए, वहां प्रोजेक्ट्स लाने के लिए, वहां पे इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, और इस बुनियाद से उन्हें फायदा उठाना चाहिए। आपकी जो आपने इंट्रो में कहा, कुछ ताखीर की है, उन्होंने टाइम जाया किया, बट इट्स नेवर टू लेट।
لیکن آپ نہیں سمجھتے مزمل صاحب کہ ٹائم کے حوالے سے بھی اب ہمیں احتساب یا وی مسٹ ہولڈ دا گورنمنٹ اکاؤنٹیبل، کیونکہ جہاں یہ بات کی جاتی ہے کہ جی گوادر کے ذریعے پاکستان اور اس خطے اور خصوصاً بلوچستان کی ترقی متوقع ہے، یہ باتیں ہم کئی سالوں سے کئی دہائیوں سے سنتے آ رہے ہیں. آپ نے خود جیسے اشارہ دیا پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں یہ گفتگو یہ ڈسکورس شروع ہوئی تھی، 2 ڈیموکریٹک حکومتوں کا پورا ٹرم ختم ہوا لیکن ہم کوئی خاطر خواہ ترقی نہیں دیکھتے، اور ابھی بھی جس طرح آپ نے خود اس کو ٹرم کیا کہ کافی دیر ہو گئی ہے لیکن آپ اس کو پازیٹیو مانتے. تھرو آؤٹ اس ٹرم میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بڑا واضح کیا کہ کوئی سی پیک کے اوپر یو ٹرن نہیں ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گی یہ تاثر ہمیں کیوں ملتا ہے کہ شاید سی پیک کے منصوبے کچھ تاخیر میں پڑ چکے ہیں یا کہیں نہ کہیں کوئی قدغن ہے، کوئی ہمیں ہرڈل نظر آئی اس میں، یہ تاثر کیوں ہے؟ دیکھیں شروع میں جب ہم آئی ایم ایف کے پاس واپس گئے، آپ کو یاد ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ ہم پاکستان کو اس لیے قرضے نہیں دیں گے کہ وہ چینی قرضے واپس کریں، اور اگر پاکستان نے آئی ایم ایف سے اور دوسرے عالمی مالیاتی اداروں کے ساتھ کام کرنا ہے تو اس کو چین کے ساتھ اپنے معاشی تعلقات پہ نظر ثانی کرنی ہوگی. تو ایک اناؤنس ریویو ہوا پاکستان کی طرف سے، ہم نے سلو کیا چائنیز کے ساتھ اپنی انویسٹمنٹ کو بھی، اپنے اکنامک کوآپریشن کو بھی، جو چائنیز نے جس کے اوپر برا بھی منایا اور ہمیں وہ ناراضگی وہاں پہ نظر بھی آئی. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ پھر احساس ہوا کہ آئی ایم ایف اور جو ویسٹ کے عالمی ادارے ہیں وہ ہمیں شاید سانس لینے کے قابل تو رکھتے ہیں لیکن زندہ رکھنے میں اور کوئی توانا اور تندرست کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں رہتے. وہ ہمیں آئی سی یو میں ہی رکھنا چاہتے ہیں، اور اگر ہم نے صحت مند اور توانا ملک بننا ہے تو ہمیں اپنے آزادانہ فیصلے کرنے ہوں گے. ایک سٹیج پہ آپ کو یاد ہے سعودی عرب نے بھی سی پیک میں شامل ہونے کا اعلان کیا تھا، ایک بہت بڑی آئل ریفائنری وہاں لگانے کا اعلان کیا تھا. پھر ہم نے دیکھا کہ ہمارے اور سعودی عرب کے تعلقات اچھے نہیں رہے، یا سعودی عرب نے اس فیصلے کو واپس لے لیا، جس سے یہ نظر آتا ہے کہ عالمی منظرنامے میں سی پیک میں اور یہاں گوادر میں انویسٹمنٹ کے لیے اتنا ہیلدی ایٹماسفیئر نہیں ہے. اچھا سر، جس طرح آپ خود اشارہ دے رہے ہیں کہ تاخیر ہی صحیح، دیر کر دی مہرباں آتے آتے اب امید کی کرنیں جاگی ہیں، لیکن ایک اشارہ جو وزیر اعظم صاحب نے دیا کہ ایک دفعہ جب یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا تو جیسے شہد پر اس کی مٹھاس اور اس کی خوشبو سے لوگ اس کی طرف کھچے چلے آتے ہیں، انہوں نے کہا کہ فورن انویسٹر بھی آئے گا. اب انٹرنیشنل کلائمیٹ تو ویسا ہمیں نظر نہیں آ رہا، اس وقت بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اقوام عالم کی کئی اکانومیز جو ہیں وہ کووڈ کی وجہ سے شدید ترین طریقے سے متاثر ہوئی ہیں. تو واقع لگتا ہے کہ یہ ریئلسٹک ہے امیجن کرنا کہ اتنی ڈائریکٹ انویسٹمنٹ گوادر کی طرف آ پائے گی اور لوگ اس طرف متوجہ ہوں گے؟ دیکھیں فی الحال تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ ویسٹ یا عرب، دیکھیں دنیا میں کتنی انویسٹمنٹس اویلیبل ہیں. جی کچھ انویسٹمنٹ ویسٹ کی اویلیبل ہے کیونکہ ان کے پاس پیسہ ہے، G7 اور دنیا کے امیر ممالک وہ ہیں. کچھ انویسٹمنٹ عرب ممالک کی اویلیبل ہے. باقی اگر اب ہم کہیں کہ جی افریقہ سے یہاں انویسٹمنٹ آ جائے گی تو دیٹ از ناٹ پاسبل. جی لیکن میں نہیں سمجھتا کہ فی الحال کوئی ہمیں عرب انویسٹمنٹ اور کوئی ویسٹ انویسٹمنٹ گوادر کے لیے مل سکے گی. ابھی ہمیں فوری طور پہ چائنیز انویسٹمنٹ پر ہی گزارا کرنا پڑے گا اگر ہم نے گوادر کو آپریشن کرنا ہے. لیکن ونس اٹ ول بوم، ایک دفعہ یہاں فیکٹریاں لگ گئی، اس پورٹ نے کام شروع کر دیا، اس کا ٹریفک فلو بڑھ گیا اور یہ دنیا کی اچھی بڑی پورٹس میں شمار ہونے لگ گئی، تو پھر باقی سب مجبور ہو جائیں گے یہاں آنے کے لیے، کیونکہ وہ پھر اس اپرچونٹی کو اپنے ہاتھ سے مزمل صاحب، ہم آپ کے ساتھ اسی طرح خواہش مند ہیں ان تمام خوابوں کو حقیقت بنتا دیکھنے کے لیے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. ایک نئے باب کا اندیا دیا جا رہا ہے گوادر کے لیے، بلوچستان کے لیے اور خصوصاً پاکستان کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.